बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो मेरी जानिब से तमाम आलम इस्लाम को दिल की गहराइयों से रमज़ान मुबारक। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस बाबरकत महीने में हम सब को ज़्यादा से ज़्यादा रहमतें बरकतें समेटने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और अल्लाह ताला इस बाबरकत महीने की सदक़े उम्मत मुसलमा के हाल पर रहम फ़रमाए और बिलख़ुसूस कश्मीर, पैलेस्टाइन, सीरिया और बर्मा के मुसलमानों के हाल पर रहम फ़रमाए। और जो अभी रीसेंट अर्थक्वेक में टर्की, सीरिया और इर्द-गिर्द जितने भी मुस्लिम कंट्रीज़ में जितने भी मुसलमानों की जानें चली गई, जितने मुसलमानों ने शहादत पाई, अल्लाह ताला उन सब के दर्जात को बुलंद फ़रमाए, उनकी कब्रों पर करोड़ों-करोड़ों रहमतें बरकतें नाज़िल फ़रमाए और हम सब को इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा रहमतें बरकतें समेटने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। तो नाज़रीन किराम, जो अभी हमारा रीसेंट आप सब जानते हैं कि जो हम कुरान करीम के चैप्टर नंबर 5 पर डिस्कशन कर रहे थे और हम सब हमारी कोशिश यही है कि हम इसी वीक में रमज़ान के फर्स्ट वीक में इस चैप्टर को क्लोज़ अप करें, क्योंकि इसकी कुछ वर्सेस बाकी रह गई हैं और इसके बाद हम अपने चैप्टर नंबर 6 की जानिब रमज़ान में ही मूव कर जाएं। तो आइए आज की इस वीडियो में हम सूरह माइदा के वर्स नंबर 106 से लेकर वर्स नंबर 108 तक डिस्कशन करते हैं। तो आइए बिना टाइम वेस्ट के अपनी आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, if we look at verse number 106 to 108 from fifth chapter from Holy Quran, तो हम देखते हैं कि इसमें इसका जो बैकग्राउंड है वो कुछ इस तरह से है कि one of the man named बुदैयल, जो एक महाजिर था। अब बुदैयल जो एक शख्स जो महाजिर था वो बिज़नेस की गर्ज से सीरिया की जानिब जाने का इरादा करता है। तो अब इसमें इसके साथ जो इसके पार्टनर्स थे, 2 पार्टनर्स थे जो क्रिश्चियन थे। उनमें से एक का नाम तमीम बिन ओस और दूसरे का नाम अदी था। अब जब बुदैयल सीरिया की जानिब माइग्रेट करता है, सीरिया की जानिब ट्रैवल करता है बिज़नेस की गर्ज से इन 2 क्रिश्चियंस के साथ, तो इस मौके पर जब वो सीरिया को रीच कर लेता है, सीरिया की तरफ पहुंच जाते हैं, तो अब वहाँ कुछ डे वो स्टे करते हैं बिज़नेस के लिए। तो इसी दौरान जो महाजिर था जिसका नाम बुदैयल था, तो इतने में उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है और अचानक से ही कुछ ही डेज़ में उसकी तबीयत ज़्यादा सीरियस होने लगती है, यहाँ तक कि उस पर मौत के जो आसार हैं वो नमूदार होने लगते हैं। तो इस सूरत हाल में वो बड़ा परेशान हुआ। ज़ाहिर है उसके पास वेल्थ भी थी, तो अब उसके पास कुछ मालो दौलत मौजूद था, तो वो बड़ा परेशान हुआ। तो इस मौके पर उसने कुछ डॉक्यूमेंट्स लिख दी, उसने कुछ वसीयत लिख दी। और यहाँ पर जो उसके साथ 2 क्रिश्चियंस उसके पार्टनर्स थे, जो जिसका नाम अदी और तमीम था, तो उनको वो कहने लगा कि अगर मैं मर जाता हूँ तो इन केस ये मैंने वसीयत लिखी है, ये जितना सामान मौजूद है ना, ये जब तुम मदीना वापस चले जाओगे तो तुम मेरी फैमिली वालों को दे देना। तो इस मौके पर तो अदी और तमीम ने कहा कि ठीक है, आप फ़िक्र ना करें, हम आपका जो सामान है वो आपकी फैमिली तक पहुंचा देंगे। अब इस मौके पर बिलाखिर बुदैयल की डेथ हो जाती है, जो महाजिर था उसकी डेथ हो जाती है। अब बुदैयल की डेथ के बाद तमीम और अदी ने देखा, उसके सामान का जायज़ा लिया तो देखा कि उसका सामान मौजूद है और इतने में ही उसके सामान में उन्होंने देखा कि एक ऐसा बॉक्स भी मौजूद है जो सोने और चांदी का बना हुआ है। शायद वो बुदैयल सीरिया के किंग को गिफ्ट करने के लिए लाया था। अब इस मौके पर इन्होंने वो बॉक्स देखा तो इनको लालच महसूस हुई और इन्होंने वो बॉक्स छुपा लिया, इस बॉक्स को गायब कर लिया। अब जब ये अपने बिज़नेस टूर से फ़ारिग होकर दोनों जो क्रिश्चियन थे ये वापस मदीना गए, तो इन्होंने जो उसकी मालो दौलत, उसकी वेल्थ उसके साथ थी, वो सारी बुदैयल के घर में पहुंचा दी। अब जब बुदैयल के घर वालों ने देखा और तमाम माल खोला तो देखा कि उसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स भी मौजूद थे और उस डॉक्यूमेंट्स में तमाम जो माल था उसके बारे में वो सारी फहरिस्त मौजूद थी, सब कुछ लिखा हुआ मौजूद था। अब उन्होंने तमाम सामान का जायज़ा लिया तो इतने में उन्होंने उस बॉक्स के बारे में भी देखा जो सोने चांदी का बना हुआ था, उसके बारे में भी डॉक्यूमेंट्स में लिखा हुआ था। अब बुदैयल की फैमिली ने देखा कि वो बॉक्स तो मौजूद ही नहीं है, तो इस मौके पर वो उन क्रिश्चियंस के घर की जानिब गए और उनसे पूछा कि इसमें कोई ऐसा सामान मौजूद था जो वहाँ पर सीरिया में जाकर बेच दिया हो।
تو انہوں نے کہا کہ کرسچنز نے کہا کہ نہیں ایسا تو سامان کوئی موجود نہیں تھا۔ پھر انہوں نے اچھے سے تحقیق کی کہ آپ خیال کریں، آپ ذرا سوچیں، غور سے سوچیں، ہو سکتا ہے کہ بدیل نے وہ سامان بیچ دیا ہو، یا بدیل نے کوئی سامان کسی کو گفٹ کیا ہو، یا بدیل نے کوئی سامان انویسٹ کر دیا ہو اپنے بزنس کے لیے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی ایسا سامان نہیں جو بدیل نے کسی کو گفٹ کیا ہو یا انویسٹ کر دیا ہو، کوئی ایسا سامان موجود نہیں تھا۔ تو اس موقع پر بدیل کی فیملی نے کہا کہ اس سامان کی جو ڈاکومنٹس ہیں نا، اس میں ایک باکس کے بارے میں لکھا ہوا ہے سونے چاندی کے، تو وہ اس میں موجود نہیں ہے۔ تو اب اس موقع پر ان دونوں کرسچنز نے ماننے سے انکار کر دیا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے۔ اب اس موقع پر جو بدیل کی فیملی تھی انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کیس کو آخر پروفٹ محمد علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا جائے، آپ کی بارگاہ اقدس میں پیش کیا جائے۔ اب بدیل کی فیملی ان 2 کرسچنز کو، عدی اور تمیم کو لے کر پروفٹ محمد علیہ السلام کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئی۔ اب اس کیس کی انویسٹیگیشنز کی گئیں، تو اس موقع پر وہ 2 کرسچنز تھے، انہوں نے تو قسمیں کھا لی کہ ہمیں معلوم ہی نہیں ہے، ہم نے وہ سامان نہیں لیا۔ اب بالآخر جب انویسٹیگیشنز ہوئی اور بالآخر وہ جو باکس تھا سونے اور چاندی کا، وہ مکہ سے درآمد ہو جاتا ہے، وہ مکہ سے مل جاتا ہے۔ اب جس شخص سے ملا تو اس نے بتایا کہ یہ تو مجھے کسی کرسچن، تمیم نامی کرسچن نے بیچا تھا، یہ تو اس کے پاس سے مجھے ملا ہے۔ اب بدیل کی فیملی نے وہ لیا اور واپس پروفٹ محمد علیہ السلام کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے، اور 2 شخص ان میں سے کھڑے ہوئے اور 2 شخصوں نے قسمیں کھائیں اور کہا کہ ہماری قسم ان کی قسم کی نسبت زیادہ اتھینٹک ہے، اور ہم حد سے بڑھنے والوں میں نہیں ہیں۔ اگر ہم حد سے بڑھنے والوں میں سے ہوں تو ہم ظالم ہوں گے، لہٰذا ہماری قسم ان سے زیادہ اتھینٹک ہے۔ تو اس موقع پر سورہ مائدہ کے ورس نمبر 106 سے لے کر 108 کا نزول ہوتا ہے، اور اس موقع پر کچھ لاز نازل ہوئے ہیں، کچھ لاز ہمیں دیے گئے ہیں۔ فرسٹ آف آل تو یہ لا یہاں پر اسلام نے ہمیں دیا ہے کہ اگر ان کیس کسی شخص پر موت کے آثار واضح ہو جائیں، پتہ چل جائے کہ اب موت بالکل واضح ہونے والی ہے، تو اس موقع پر وہ وصیت میں 2 شخصوں کو گواہ بنا لے۔ اب فور ایگزامپل وہ کسی ٹور پہ تھا، کسی بزنس کے ٹور پہ تھا، یا کسی ٹرپ پہ تھا جدھر اس کے ساتھ کوئی مسلم موجود نہیں، تو اس صورتحال میں اسے چاہیے کہ کسی نان مسلم کو ہی بے شک گواہ بنا لے۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس طرح یہ ادھر عدی اور تمیم کا کیس تھا کہ وہ تو گواہ موجود تھے، اب جو گواہ ہو اگر وہی جھوٹ بول دیں تو اس صورتحال میں کیا ہوگا؟ اب اگر پتہ چل جائے کہ جو گواہ ہے وہ جھوٹ بول رہے ہیں، تو پھر یہی لا یہاں پر امپلیمنٹ ہوتا ہے کہ ان کیس ایسی صورتحال میں جو مال کے مالک ہوں گے، جو شخص فوت ہوا ہے اس کے پیچھے ورثاء ہوں گے، ان میں سے 2 شخص کھڑے ہوں اور ان کو یہ قسمیں اٹھانی پڑیں گی عدالت کے سامنے کہ ہم قسم کھاتے ہیں، جو ہماری قسم ہے وہ ان کی قسم کی نسبت زیادہ اتھینٹک ہے، اور ہم جھوٹ نہیں بول رہے، ہم حد سے گزرنے والوں میں نہیں ہیں۔ اگر ہم حد سے گزرنے والوں میں سے ہیں تو ہم ظالم ہوں گے، تو لہٰذا ہماری قسم ان کی قسم کی نسبت سچی ہے، تو ان کو یہ عدالت کے سامنے پروو کرنا پڑے گا۔ تو یہ لاز جو ہے یہ قرآن نے ہمیں دیے ہیں کہ وصیت کے موقع پر 2 گواہ بنا لیے جائیں، اگر گواہ جھوٹے ہوں تو پھر ان کے لیے بھی اس طرح سے عمل کیا جائے گا، اس لا پر امپلیمنٹیشن کی جائے گی۔ تو لیڈیز اینڈ جنٹلمین، آج کی اس ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، نیکسٹ ویڈیوز میں مزید ٹاپکس کو لے کر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔